सेकंड पोजीशन में आया है। और बढ़िया से फोटो खींची इस बच्चे का, आंसू लेखन, फौरन लिखना, और उसी वक्त इन्होंने टॉपिक पर लिख करके सेकंड स्थान प्राप्त किया। इनकी माँ और इनके वालिद को बहुत मुबारकबाद और तमाम बच्चे ने स्थान प्राप्त किया। जबरदस्त तालियों से आप इसका इस्तेमाल करें। ये इसका काम कमर है और इन्होंने प्रमंडल में अपना नाम रोशन, पूर्णिया प्रमंडल में आपने अररिया का नाम रोशन किया है। इनके वालिदैन को बहुत बहुत मुबारकबाद। आलम, अब हम डायरेक्टर मेयर को आपके सामने पेश कर रहे हैं जो बात किया है और बहुत नाम कमाया है। और इसके साथ ही अब हम ये सत्र यहाँ समाप्त करते हैं। और आज दिल्ली यूनिवर्सिटी के बाद सब यूनिवर्सिटी है, वहाँ एक उस्ताद की हैसियत से डॉक्टर जाहिदुल हक एक बेहतरीन दानिश्वर की हैसियत से ये शख्सियत के रूप में उभरे हैं और काफी अच्छा नाम कमा रहे हैं। असातिज़ाए कराम, इस प्रोग्राम में शरीक तमाम हाज़िरीन मजलिस, ज़बान कासिर है। ये ऐसा लम्हा है कि इस वक्त कुछ कहते हुए बड़ा अजीब सा लग रहा है। बात शायद 1981 ईस्वी की है। एक छोटा सा बच्चा अपने वालिद मोहतरम की उंगली पकड़ के इसी स्कूल में आया एडमिशन के लिए। दो भाई साथ साथ आए। मोहसिन बाबू ने उनको देखा, कुछ पूछताछ करने के बाद एक को पहले क्लास में दाखिला दिया, दूसरे को शिशु क्लास में दाखिला दिया। वही बच्चा शिशु क्लास से 8 क्लास तक इसी स्कूल में तालीम हासिल करने के बाद आजाद एकेडमी अररिया, जहां हमारे उस्ताद अलहाज कमर मसूद साहब तशरीफ रखते हैं, इन तमाम लोगों की परवरिश में रहा। वही बच्चा मिलिया कॉलेज से +2 करने के बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में दाखिल होता है। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से MA MPhil PhD करने के बाद अगर आज दिल्ली यूनिवर्सिटी में उस्ताद के फराइज अंजाम दे रहा है तो इसका सिला, इसका बदल और किसी को नहीं, सिर्फ और सिर्फ ककरुआ मिडिल स्कूल को मिलना चाहिए। यही वो स्कूल है, यही वो इदारा है कि जिसने तरबियत, मैं अपने तमाम असातिज़ाए कराम का, पंडित सुनेलाल शर्मा जी हों या हमारे उस्ताद मरहूम जनाब फजलुर रहमान साहब हों, मैं उस्ताद मोहतरम मास्टर यासीन साहब का हमेशा एहसानमंद हूं कि आज उर्दू की जो भी सुध-बुध है, एक तालीम याफ्ता घराना में पैदा होने के बावजूद मैं उनका मरहूम मिन्नत हूं। वो सुध-बुध यासीन बाबू की देन है। मोहसिन बाबू ने, हमारे हेडमास्टर साहब बहुत सख्त एडमिनिस्ट्रेटर थे। बाद के जमाने में भी उनका एडमिनिस्ट्रेशन बड़ा मजबूत रहा। हम लोग उनसे बहुत ज्यादा डरते थे। इनसे जो एडमिनिस्ट्रेशन सीखा, इनसे जो कुछ सीखा, यकीन जानिए आज तक उन्हीं चीजों को अप्लाई करता हूं। फारसी का एक बड़ा शायर ईरान में अनवरी था। जब मदरसा में तालीम हासिल कर रहा था तो मदरसे के इसी 4 दीवारी के बराबर से काफिला गुजरा। एक आदमी आगे आगे, उसके पीछे पीछे 40-50 लोग चले जा रहे हैं। अनवरी ने पूछा, ये कौन शख्स है? कहा कि ये शायर है। अनवरी ने कहा, अल्लाह अल्लाह, शायर का ये मकाम, और मैं दुनियावी इल्म के पीछे अपने आप को बर्बाद कर रहा था। मोहसिन बाबू को देखकर यही अंदाजा हुआ कि अल्लाह अल्लाह, उस्ताद का ये मकाम, और मैं अपने आप को किस चीजों बर्बाद कर रहा था। यकीन जानिए, इनको देखा, इनकी लियाकत को, इनकी सलाहियत को देखा आपने की, वही पौधा बड़ा हो कि आज अगर कहीं और साया दे रहा है तो इसका सिला आपको जाता है। हमारे असातिज़ाए कराम अल्लाह के बाद उस्ताद का दर्जा है। अगर उस्ताद न हो तो अल्लाह की पहचान न हो, ईश्वर की और भगवान की पहचान न हो। उस अल्लाह से फड़वा को कायम करने की बिना पर अल्लाह उनको माफ कर देगा। वो तमाम बातें, जितनी बातें अभी तक यहाँ मोहसिन बाबू ने कही है, और कुछ नहीं था। हम लोग जब आज दिल्ली में पढ़ते हैं, बड़े सोसाइटी में लोग पूछते हैं किस स्कूल के पास आउट हो, अंग्रेजी में पूछते हैं सेंट पॉल, सेंट माइकल कहां से पास किया। हम लोग मजाकिया तौर पर कहते हैं कि हम लोग सेंट बोरिस के पास आउट हैं। अपने घर से बोरा लेके आते थे, इस स्कूल में पढ़ते थे। आपकी तरबियत का नतीजा है कि आज आपका पढ़ाया हुआ स्टूडेंट दिल्ली यूनिवर्सिटी में दूसरे स्टूडेंट को पढ़ा रहा है। ये आपकी तरबियत है। आज स्कूल में जो भी रंगा रंगी है, जो चाल पहल है,
آپ نے جتنی چیزیں سکھائی ہیں اس کو عملی طور پہ ہم لوگوں نے پریکٹیکلی اس کو لاگو کرنے کی کوشش کی ہے. اس گیٹ پہ جو لکھا ہوا ہے 1987 میں لکھا گیا, انصاف کی ڈگر پہ بچوں دکھاؤ چل کے, یہ دیش ہے تمہارا نیتا تم ہی ہو کل کے. کون؟ نئی نسل کے نام آپ نے سب کچھ کیا, اپنا تن من دھن سب کچھ دیا. آپ کے اس عزم کو, آپ کے حوصلے کو سیلیوٹ کرنے کا جی چاہتا ہے. ہم تمام لوگ یہی کہہ سکتے ہیں. میں اپنے بارے میں تو صرف اتنا سا کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک بکا نہ تھا تو کوئی پوچھتا نہ تھا. جب تک بکا نہ تھا تو کوئی پوچھتا نہ تھا. تو نے مجھے خرید کے انمول کر دیا, یہاں رکھا, اس جگہ پہ ایسی تربیت دی کہ یہیں سے ہم آگے نکلے. اور مجھے یقین ہے کہ یہ تمام نونہالان چمن, یہ تمام لوگ جو مثالی مڈل اسکول کپڑوا کے پروردہ ہے, پاس آؤٹ ہیں, آج اکیلا زاہد الحق دلی میں ہے. آنے والے زمانے میں یہ تمام ایک ایک بچے مختلف یونیورسٹیوں میں ہوں گے. اس کا ثمرہ, اس کا کریڈٹ کن کو جائے گا؟ Who will be given all the credit? کون اس کا کریڈٹ کس کو جائے گا؟ میں اپنے تمام اساتذہ کرام کو, یہاں پہ ہمارے اس زمانے میں ہم لوگ استانی جی کہتے تھے, انجم آرا میڈم یہاں پہ موجود ہیں, سمونا میڈم یہاں پہ موجود ہیں, اور ہمارے جتنے بھی ٹیچر ہیں, رام چندر بابو, سدانند بابو ہے, دلی یونیورسٹی دلی. اور بڑے خوشی کی بات ہے کہ کیجیے نہ کچھ بھی اس میں آپ مکل. اسی استقبالیہ نظم کو ابھی کچھ بچوں نے پڑھا, اسی میں سے ایک اشعار ہے. ہم تو محسن ہیں برائے نام کا, جائزہ لیں آپ میرے کام کا. آج وہ دن آ گیا ہے, اور اس اشعار کے گہرائی میں اگر جائیں تو آپ دیکھیں گے 28 سال 5 مہینہ 26 دن کا ایکسپیرئنس, جو ورک ایکسپیرئنس جو ہے ہمارے ٹیچر کے, جو آج ریٹائر ہو رہے ہیں. انہوں نے بہت ساری مشقتیں, کوششیں کی اس انسٹیٹیوشن کو بنانے کے لیے. وہ جب میں اس اسکول میں پڑھ رہا تھا اس ٹائم میں, ابھی ظاہر میرے دوست ہیں, انہوں نے کہا کہ ہم لوگ بوری لے کے آتے تھے. سینٹ بورس ابھی ایک کام دیا تھا. سینٹ بورس تو نہیں کہیں گے, جس ٹائم میں انٹر کیا تھا یہاں پہ بانس کا بتی کا بنا ہوا ہوتا تھا, بھینس ٹائپ کا بنایا جاتا تھا. اس پہ ہم لوگ پڑھتے تھے, مٹی لاتے تھے ندی سے اور اس میں پتائی کرتے تھے اپنے سے. اور وہ دن ہم نے دیکھا اور آج کا دن دیکھا کتنا فرق ہے. اور یہ سارا کریڈٹ گوز ٹو محمد محسن, مسٹر محمد محسن. کے لمحات سونپ کر نیندر بھی لے گیا کوئی اپنے سفر کے ساتھ. سورج ہوں زندگی کی رمق چھوڑ جاؤں گا, میں ڈوب بھی گیا تو شفق چھوڑ جاؤں گا. ارجا میں ایک زمانے سے تعلیمی اور تربیتی ادارے کام کرتے رہے ہیں, لیکن ہم نے 2 دور دیکھا ہے. ایک اپنی طالب علمی کا, جب آزاد اکیڈمی آیا وہاں جو استاد سے محبت ملی, جو طریقے دیکھے, اس کے بعد جب خود ایک ادارے میں استاد بن کے آیا تو ایک استاد کو کام کرتے ہوئے دیکھا, جن کے کام کرنے کا طریقہ نرالا, ان کا ایڈمنسٹریشن نرالا. کہہ سکتا ہوں کہ بہت سارے والدین کا بھی اتنا گہرا رشتہ اپنے بچوں سے نہیں ہے جتنا کہ جناب محمد محسن صاحب کا میں نے دیکھا. میں بھی ایک ادارے کا ٹیچر ہوں, استاد ہوں, اور ایک ادارے کو چلاتا بھی ہوں, کا ذمہ دار بھی ہوں. ہم لوگ جب اسکول پہنچتے ہیں, اپنے ادارے میں آتے ہیں, تو اس بات کا پتہ کرتے ہیں. پچھلے 20 سالوں سے کرتا رہا ہوں کہ محسن بھائی کے یہاں کون سی نئی ٹیکنیک آئی, کون سے اچھے تعلیم کے طریقے کو انہوں نے اپنایا. کبھی ان کے یہاں آ کر کے پتہ کرتا ہوں, کبھی اپنے ماتحت رہنے والے استاد کو ان کے پاس بھیجتا ہوں, کبھی ان کے شاگردوں سے پتہ کرتا ہوں. آپ یقین جانیے, میں دل سے کہہ رہا ہوں
وہ کام کرتے رہیں گے. ان کا یہ عزم ہے, آج سے نہیں شروع سے ہے, یہ ان کی لگن